जनाब वजीर साहब, ये मैं आपको वाज़ेह कर देता हूँ कि हम जज साहिबान को, अदलिया को किसी किस्म की कोई खौफ या डर नहीं तनकीद से। जल्द इंसाफ नहीं मिलेगा तो ये इमारतें बेमानी होंगी। और इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं यकीनन इस्लामाबाद में 2018 में, और ये मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ऐसी टीम थी ऑनरेबल जजेस की जिनको ये एहसास था, और हमने 2018 में पहले अपने आप से ये सवाल पूछा कि क्या हमारा जो साइल है, क्या जो हमारा लिटिगेंट है, जो वो जिसके लिए हमारा वजूद है, ख्वाह हम हैं या वकला हैं, हमारा वजूद ही उस साइल के लिए है, उस लिटिगेंट है। हमने पहले अपने आप से ये सवाल पूछा कि क्या उनका हम पे उस किस्म का एतमाद है जैसे होना चाहिए। इसमें कोई आर मैं नहीं समझता ये तस्लीम करने की कि उस साइल को, उस लिटिगेंट को, उस स्टेक होल्डर को हम पे उस तरह का एतमाद नहीं था। लेकिन 70 साल के इस निज़ाम को जादू की छड़ी के जरिए हम तब्दील भी नहीं कर सकते थे। तो उसका बुनियादी जो पहला कदम था वो एहसास और वो अज़म था, न सिर्फ जज साहिबान का बल्कि वकला का भी, कि हमारा मकसद उस साइल, उस लिटिगेंट की खिदमत करना। लेकिन फिर आइन में जब देखा तो आर्टिकल 7 में हमें पता ये चला कि रियासत जो है, रियासत की जो तशरीह है उसमें अदलिया का जिक्र नहीं, उसमें इंतजामिया है, उसमें फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, उसमें पार्लियामेंट है, उसमें सूबाई पार्लियामेंट्स हैं, उसमें हर वो इदारा है जो इस्तिताअत या ताकत रखता है कि वो रेवेन्यू इकट्ठा कर सके। और इसी से मुंसलिक रियासत की जो एक बुनियादी ऑब्लिगेशन है आइन के तहत, वो है टू इंश्योर इनएक्सपेंसिव एंड एक्सपीडिशियस जस्टिस। सिर्फ इमारतों पे हमने नहीं समझा कि इमारतें उसके बुनियादी वो है या यही जरूरत है। हमने उससे बढ़कर ये सोचा कि इमारतें तो होती रहेंगी, लेकिन सबसे जरूरी ये है कि 70 साल का जो निज़ाम है इसकी तब्दीली जरूरी है, उसके इस्लाहात जरूरी। उस इस्लाहात के लिए हमने आर्टिकल 7 को सामने रख के एक बड़ा एम्बिशियस रिफॉर्म प्रोग्राम तरतीब दिया है, जिसका कॉन्सेप्ट पेपर भी हमने अपनी वेबसाइट पे लगाया है। और मैं यकीनन फेडरल गवर्नमेंट का भी हमने उनको भी ऑन बोर्ड किया है, क्योंकि ये बेसिकली उनका काम है, क्योंकि कवानीन में का रिव्यू भी होना है, इन प्रोसेसेस का भी रिव्यू होना है, हमारी अपनी अकाउंटेबिलिटी भी होनी है। और जनाब वजीर साहब, ये मैं आपको वाज़ेह कर देता हूं कि हम जज साहिबान को, अदलिया को किसी किस्म की कोई खौफ या डर नहीं तनकीद से, क्योंकि तनकीद ही के जरिए हमारी इस्लाह होती है। न कोई तनकीद हम पे इन्फ्लुएंस डाल सकती है, ना हमसे उससे कोई घबराहट होती। तो हमारा जो बुनियादी मकसद है वो मकसद एक ही है, ख्वाह हम जज साहिबान हैं या हमारे वकला हैं, कि हमने अपने इस निज़ाम को तब्दील करना है। जो वो आईनी ऑब्लिगेशन है कि हर शहरी को सस्ता और फौरी इंसाफ मिले, वही हमारा मकसद है, वही हमारा गोल है।
لیکن میں پچھلی حکومت کو بھی کم از کم یہ ضرور ایکنالج کروں گا کہ جب ہم نے ان کو باور کرایا تو ڈسٹرکٹ کورٹ کمپلیکس بھی 60 سال میں پہلی دفعہ آج میں سمجھتا ہوں کہ ایک ریکارڈ مدت میں تکمیل ہونے کو ہے. اور اس میں جو موجودہ حکومت ہے اور بالخصوص جو موجودہ وزیر اعظم صاحب ہیں ان کو بھی میں ایکنالج کروں گا کہ ان کی ذاتی انٹرسٹ لے کے اس پروجیکٹ کی بھی تکمیل جلدی ہو رہی ہے اور جو ڈسٹرکٹ کمپلیکس ہے وہ بھی اب تقریباً تکمیل کے مراحل میں. میں آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ ہمارے ادارے کا صرف ایک ہی ٹیسٹ ہے اور وہ ٹیسٹ ہے کہ عوام کا اور لٹیگنٹ کا ہمارے اوپر کتنا اعتماد ہے. ہم نے اس اعتماد کو بحال کرنا ہے. یہی ہمارا ارادہ ہے, یہی ہمارا ایم ہے اور یہی ہمارا مقصد ہے. اور انشاءاللہ ہم سب مل کے خواہ مقننہ ہو خواہ انتظامیہ ہو, اور اس میں ضرور میں یہ کہوں گا کہ سیاسی قوتوں کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے, کیونکہ عوام یا جو سائلین ہیں ان کا اعتماد شاید اس طرح نہیں جس طرح ہونا چاہیے. ہم نے وہی اعتماد ان کو بحال کرنا ہے جو کہ ان کا حق ہے. اور میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنے وکلاء کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج انہوں نے اپنے عارضی جو فیسیلیٹیشن سینٹر ہے اس کا انوگریشن اپنے ہاتھوں سے کیا. اور اس ضمن میں اتنا میں عرض کر دوں کہ بلڈنگ جب بن رہی تھی یا بن گئی تھی تو اس میں یقیناً ہائی کورٹ کا ایک رول تھا, لیکن جب سے میں ایلیویٹ ہوا ہمارا یہ فیصلہ تھا کہ ہائی کورٹ یہ چونکہ انتظامیہ کا کام ہے, انتظامیہ اس میں یہ وہی اس کو مکمل کرے. لیکن بڑا تعجب ہوا, تعجب اس لیے ہوا کہ جب ہم ادھر آئے تو بار روم کا ہم نے پوچھا کہ بار روم کہاں پہ, تو جو ایڈمنسٹریٹو بلاک میں 4تھا فلور ہے اس پہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا. اس کے بعد یہ ٹائم صرف اس لیے لگے گا کہ یہ پروجیکٹ پھر کنسیو ہوا اور ماشاءاللہ اس پہ کام بھی شروع ہو گیا, اور امید رکھتا ہوں کہ صرف یہ بات ان عمارتوں پہ نہیں رکے گی بلکہ ریاست جو ہے وہ اپنے شہریوں کے لیے سستا اور انیکسپینسو اور ایکسپیڈیشس جسٹس کا اپنا جو کمٹمنٹ ہے وہ بھی پوری کرے گی. بہت شکریہ. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عطا من اللہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ عوام کو سستا اور فوری انصاف ملنا چاہیے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اصلاحات کے ذریعے نظام انصاف کو ٹھیک کیا جائے. ہمیں عدلیہ پر عوام کے اعتماد کو بحال رکھنا ہے. جتنی خوبصورت بھی ہو اور کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ بھی ہو, اگر اس ادارے کے اصل سٹیک ہولڈر عوام اور اس کے لٹیگنٹس کو